अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे। कहने को तो यौम मज़दूर मनाया गया, कहने को रैलियां भी निकाली गई, बहुत सारे मकामात पर सेमिनार्स भी हुए, मज़दूरों के हुकूक भी बताए गए और इनके साथ क्या मसाइल का सामना है इसके ऊपर भी मुख्तलिफ मकामात पर बड़े बड़े जो अहम होटल्स हैं, इदारे हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं, उसके अंदर हर साल की तरह इस साल भी जो यौम मज़दूर है वो मनाया गया। मगर क्या मामला है कि इन मज़दूरों के लिए क्या हकीकत में भी वही तमाम सहूलियात मैसर आ सकी हैं अब तक? जो सरकार ने सिर्फ उजरत की अगर हम बात कर लें कि जो तय कर रखी है, क्या इन सबको वो मिल रही है? और अगर नहीं मिल रही तो उसके पीछे क्या मामलात कार फरमा है? क्या इसके ऊपर सरकार इक़दामात उठा रही है? किस तरह हम आने वाले वक्त में मज़दूरों को उनकी ज़िंदगियों में बेहतरी कर लाने के अंदर जो है अपना अपना किरदार अदा कर सकते हैं? नाजरीन, इसके ऊपर आज हम तफसील से बात करेंगे। मेरे साथ लेबर यूनियन के रहनुमा हैं, सदर है पीपल्स लेबर ब्यूरो सिंध के सदर हैं हबीब जुनेदी साहब, उन्होंने टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है। मैं सबसे पहले चाहूँगा हबीब जुनेदी साहब, एक अरसे से हम देख रहे हैं कि आप मज़दूरों के हुकूक के लिए आवाज़ बुलंद कर रहे हैं। क्या समझते हैं, अगर मैं सिर्फ सूबाए सिंध की बात करूँ तो क्या आप समझते हैं कि जो तयशुदा रकम जो सिर्फ उजरत जो तय की है वो भी उनको मिल रही है या नहीं? बहुत शुक्रिया। मैं आपके चैनल का शुक्रिया अदा करता हूं और बिल्कुल आपने सही सवाल जो है उठाया है। और पहले मैं अर्ज ये करूं कि आज एक तारीखी दिन है और पूरी दुनिया में, तकरीबन पूरी दुनिया में आज जो है शिकागो के उन शोधा को खराज अकीदत पेश किया जाता है कि जिन्होंने मजदूर हुकूक के लिए जो है फांसी पे चढ़ना गवारा किया, लेकिन उन्होंने कंप्रोमाइज़ नहीं किया। बहरकैफ आज की जो सूरत हाल है और हमारे मुल्क की जो सूरत हाल है, और जो आपका सवाल जो है बड़ा मौजू है और हालात के लिहाज से, बात यह है कि हमने पाकिस्तान में शुरू दिन से, लेकिन ख़ास तौर पे 18वीं तरमीम के बाद, जबकि तमाम सूबों को जो है शोबे मेहनत जो है मुंतकिल कर दिया गया, डिवॉल्व कर दिया गया, तो हमने सिंध में काफ़ी कोशिश करके कि पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है और उसकी मदद से और तमाम मजदूर तंजीमों की मदद से हमने बहुत जो है मुस्बत कानून साजियां जो हैं वो की हैं। सर, कानून साजियां कर ली हैं हबीब जुनेदी साहब, इसमें दो राय नहीं है, मगर आज भी क्या मजदूर जो है आज के दिन भी आपको काम करता नहीं दिखता? क्या आज के दिन के अंदर अगर हम बात करें तो उसके जो मसाइल हैं वो क्या कम हो सके हैं? बहुत सारे मामलात के अंदर तो सरकार सिक्योरिटी के मामलात करती दिखाई दे रही है, देती है, मगर अब अवेयरनेस की कमी कहें या सहूलियात की कमी कहें, एक मेहनत कश तबका जो अगर हम सिर्फ ये बात करें जो फैक्ट्रियों में काम करता है उसके भी बड़े मसाइल हैं। देखिए, बात यह है कि मेरी बात जो है अगर मुकम्मल आप सुन लेते तो आपकी मेहरबानी थी। जी जी। वो ये कि हमने यकीनन कानून साजियां की हैं, लेकिन ये एक हकीकत है कि उनका ऑनेस्ट इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रहा है। ये मैं बिल्कुल इस बात से एग्री इसलिए करता हूँ कि मैं किसी हकीकत को डिनाई नहीं करना चाहता, लेकिन इसमें किसी एक फरीक की जो है जिम्मेदारी नहीं है। एज ए होल पूरे माशरे में आप देखें कि जितनी कानून साजियाँ की जाती हैं उन पर कितना अमल दरामद होता है। ट्रैफिक के कवानीन को आप देख लीजिए कि खुलेआम हमारे यहाँ सड़कों के ऊपर जो उनकी वायलेशन होती। इसी तरह से मजदूर कवानीन के पे अमल दरामद की जिम्मेदारी जो है तीन जो है शोबों या तीन जो है फोर्सेस पे होती है। सबसे पहली जिम्मेदारी जो है उस प्राइवेट सेक्टर की है, पब्लिक सेक्टर की है, इदारों की इंतजामिया की है, मालकान की है, सनतकारों की है, सरमायादारों की है, कि जिनके इदारों के लिए कानून बनाए जाते हैं कि वो ऑनेस्टली जो कानून बनाया जाए उस पर अमल दरामद करे। वो नहीं करते। बिल्कुल मैं आपसे अर्ज करूँ। दूसरी जिम्मेदारी जो है ब्यूरोक्रेसी की है। ब्यूरोक्रेसी किस तरह से पूरे मुल्क में काम कर रही है। बहुत अच्छे ब्यूरोक्रेट भी हैं, बहुत अच्छे सरकारी मुलाजमीन भी हैं, लेकिन बहर के जो सूरत हाल पूरे मुल्क की है वही सूरत हाल जो है शोबे मेहनत की भी है। तीसरी जिम्मेदारी जो है वो खुद ट्रेड यूनियंस की है, लेबर यूनियंस की है। और आपको पता है कि इस वक्त मुल्क के अंदर जो तादाद है मजदूरों की
وہ تقریباً 8 کروڑ ہے اور صرف 1% جو ہے مزدور وہ ٹریڈ یونین میں آرگنائز ہے. تو اس طرح سے مزدور اس وقت جو ہے مجھے کہنے دیجئے کہ انتہائی غیر منظم ہے, اور جب کوئی بھی قوت غیر منظم ہوگی تو وہ اپنے رائٹس کے لیے کس طرح سے جو ہے آواز اٹھائے گی. یہ سارے ہمارے پرابلمز ہیں. صنعت کاروں نے محنت کشوں کے لیے یہ راستہ چھوڑا ہی نہیں ہے کہ وہ منظم ہو سکے. جہاں پر لوگ جو ہے ٹریڈ یونین بنانے کی کوشش کرتے ہیں, جو لڑکے یا جو خواتین ٹریڈ یونین بنانے کی کوشش کرتی انہیں ملازمتوں سے برطرف کر دیا جاتا ہے. تو حبیب اس جنیدی طرح سے صاحب ہم یہ بھی خوف کا جاننا ایک چاہیں گے, ماحول یقینی رہتا طور ہے. پہ آپ بالکل وجہ فرما رہے ہیں, آپ کا اور آپ موقف بھی اپنا آگے بھی دیں گے. یقینی طور پہ صنعتوں کو سرکار نے کہاں کہاں باؤنڈ کیا ہے, اور آپ سمجھتے ہیں کہ جناب یہ چیدہ پوائنٹس پر تو واضح طور پہ سرکار نے منع کیا ہے یا پابند کیا ہے, اور یہ بڑی بڑی صنعتیں اور یہ بڑے بڑے سرمایہ دار اس کے اوپر کان تک نہیں دھرتے, معاملات کر لیتے ہیں, مٹھی گرم کر کے معاملات چلا لیتے ہیں, اور محنت کش اور مزدور جو ہے وہ اپنی سہولت یا اس کو جو حق حاصل ہے اس سے وہ رہ جاتا ہے. یہ تو فیکٹ ہے نا, یہی ہماری گفتگو ہو رہی ہے. یہ پورے سسٹم کا مسئلہ ہے علی رضا صاحب, یہ پورے سسٹم کا مسئلہ ہے. ہمیں جو ہے کسی چیز کو جزیرے کے طور پہ نہیں دیکھنا چاہیے. اگر ہم کسی چیز کو جزیرے کے طور پہ دیکھیں گے تو ہم صحیح تجزیہ نہیں کر سکیں گے. میں نے ابھی آپ سے عرض کیا کہ پورے معاشرے کی صورتحال دیکھیے کیا ہے, کس طرح سے جو قوانین پہ عمل درآمد ہو رہا ہے. چھوٹے چھوٹے قوانین پہ بھی عمل درآمد نہیں ہوتا. تو اس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت. میں ایک چیز عرض کروں آپ سے کہ سب سے کمزور طبقہ جو ہے وہ مزدور ہے, اور ان حالات کے اندر جو ہے, اور سب سے کمزور تنظیمیں اس وقت لیبر یونین اور لیبر فیڈریشنز ہیں. ایسے میں حکومتوں کی ذمہ داری ہے, خواہ وہ صوبائی حکومتیں ہو یا مرکزی حکومتیں ہو یا ایز ہول ریاست کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ یہ دیکھے کہ جو قوانین بنائے گئے ہیں ان پر عمل درآمد ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے. تو اس سلسلے میں ہم کوشش کرتے ہیں, ٹرائپارٹائٹ تنظیمیں ہم بناتے ہیں, حکومت کو ہم موٹیویٹ کرتے ہیں, حکومت پہ کہتے ہیں, حکومت سے ملتے ہیں, مذاکرات اسٹیٹوں سے بھی ملتے ہیں, صنعت کاروں سے بھی ملتے ہیں, ان سے بھی کہتے ہیں کہ بھائی آپ ان پہ عمل درآمد کریں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ بالکل میری آنر رائے ہے, میں بتاؤں تا وقت کے مضبوط لیبر یونین صحیح ایماندارانہ اطلاق نہیں ہوگا. یہ میں آپ سے عرض کروں. پھر حبیب جنیدی صاحب میں ایک دفعہ اور بھی سوال دہراتا ہوں, مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ وہ صنعتیں جو سینکڑوں کی تعداد میں اس وقت موجود ہیں وہ کن چیدہ پوائنٹس اگر مجھے بتا سکیں کہ جناب یہ تو واضح سرکار نے طے کیے ہیں اور وہ اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کر رہی, کچھ ایسے پوائنٹس کہ تاکہ ہمارے ناظرین بھی اویئر ہو سکے. دیکھیے یہ صنعتیں سینکڑوں کی تعداد میں نہیں ہے. صرف سندھ کے اندر 9,000 رجسٹر حبیب جنیدی صاحب سے ہم رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور جاننے کی کوشش کر رہے تھے کہ صنعتوں کے حوالے سے. جی حبیب جنیدی صاحب میری آواز آ رہی ہے؟ کنیکشن کا مسئلہ ہو رہا ہے, میں کوشش کروں گا کہ ٹیم اس کو دیکھے. تاہم میاں داس صاحب ہیں, کمشنر ہیں سیسی کے, ایک اہم ادارہ ہے, ایک اہم اس کے اندر ایک کردار ادا ہوتا دکھائی دیتا تھا ہمیں. اب کیا ہو رہا ہے اس حوالے سے میں چاہوں گا میاں داس صاحب آپ پلیز ہمیں, ہمارے ناظرین کو سب سے پہلے یہ بتائیں یہ سیسی کیا ہے, کس بھلا کا نام ہے اور اس کا کیا اہم کردار ہے, اور آج ہم اس پہ بات کر رہے ہیں کہ جی مزدوروں کے, محنت کشوں کے کیا رائٹس ان کو مل پا رہے ہیں. آپ کی نظر میں, کیونکہ ایک عام پوزیشن پر آپ موجود ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مزدور اویئر بھی ہے اپنے رائٹ سے؟ تھینک یو علی رضا صاحب. یہ سندھ امپلائیز سوشل سیکورٹی انسٹیٹیوشن جو ہے یہ ان کا وجود 1970 میں تھا, اور یہ بیسیکلی جو شکاگو میں انسیڈنٹ ہوا تھا, فیٹفل انسیڈنٹ 1886 میں, یہ اس کا تسلسل تھا. کئی ملکوں نے مزدور دوست پالیسیز بنائی اور یہ پاکستان میں لیٹ ریئلائزیشن ہوئی, 1965 میں ہوئی. سیسی کا بنیادی کام یہ ہے کہ جو مزدور رجسٹر ہوتے ہیں ہمارے پاس, ان کو ہم ہیلتھ کیئر سروسز دیتے, ان کو, ان کے پیرنٹس کو, ان کے ڈپینڈنٹس کو جو بھی فیملی ہے, اور ان کو کیش بینیفٹس دیتے ہیں ان کیس آف ایلمنٹ, انجریز, کوئی عدت ہے, اور سروائیور پینشن دیتے ہیں اگر ان کا کوئی, ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے.
पर्पज ये है कि जी मजदूर इज्जत भरी जिंदगी गुजारे और मजदूरों को पार्टी लाइन से नीचे न जाने दे। लेकिन जो आपने दूसरा सवाल पूछा कि जी क्या मजदूर अवेयर है, बदकिस्मती से मैं कहूँगा उतना अवेयर नहीं है। ठीक। क्योंकि जो शिकागो में इंसिडेंट हुआ था, मजदूरों ने 1886 में जो रेज की अपनी डिमांड, वो सिर्फ वर्किंग आवर्स के लिए की थी। उस वक्त आप शिकागो का लिटरेसी रेट देखें, उसका बड़ा इम्पैक्ट है। जब मजदूर हमारा अवेयर होगा तो अपने हक के लिए आवाज बुलंद करेगा। मियादाद साहब मैं चाहूँगा, जी मियादाद साहब मैं ये भी चाहूँगा कि हमें स्टैट्स हमारे नाजरीन तक भी आएँ कि अब तक कितने सैसी के अंदर मेहनत कश तबका जो है अपने आप को एनरोल करा चुका है, और आप क्या समझते हैं कि कितना बाकी है और कितना बड़ा गैप है जो सैसी में अब तक रजिस्टर्ड नहीं हो सका। और एक और सवाल मेरा भी ले लीजिएगा कि इसकी रजिस्ट्रेशन के लिए क्राइटेरिया क्या है, इस हवाले से भी आगाह कर दिएगा। बहुत अच्छा सवाल आपने किया है। इस वक्त सैसी के पास 8 लाख मजदूर रजिस्टर्ड हैं। पोटेंशियल बहुत है। ऐसी ऑर्गेनाइजेशन, ऐसी फैक्ट्रीज, मिल जिनका अपना कंप्लायंस ऑडिट होता है, वो सारे 100% एम्प्लॉइज रजिस्टर कराते हैं। जो दूसरे एम्प्लॉइज है, जो सेट है, जिनको कंप्लायंस ऑडिट नहीं होते, वो अवॉइड करते हैं। अगर उनके पास 5000 एम्प्लॉइज हैं तो वो 100 को रजिस्टर कराते हैं, बाकी नहीं कराते। आपने पोटेंशियल की बात की। कराची इलेक्ट्रिक ने हाई कोर्ट में रिपोर्ट जमा कराई थी कि 32,000 इंडस्ट्रियल कनेक्शंस हैं कराची में। कई ऐसी मिल्स भी है जहाँ 40,000 मजदूर भी है, कई ऐसी हैं जहाँ 100 से कम भी है। अगर हम एवरेजेस करें 32,000 कनेक्शन पे 1,000 का एवरेज लगाएं तो 32 लाख तो सिर्फ कराची में पोटेंशियल मौजूद है। इसी तरह कोटड़ी है, हैदराबाद है, नूरियाबाद है, सखर में है। तो पूरी सिंध में बहुत पोटेंशियल है। अनफॉर्चुनेटली जो एम्प्लॉयर है, जैसे जुनेदी साहब ने कहा कि हमारा ट्राइपार्टाइट एग्रीमेंट है जिसमें गवर्नमेंट, ये जो मिल ओनर्स हैं और मजदूर यूनियंस, जब तक हम मिलके काम नहीं करेंगे मजदूरों के लिए तो तब तक ये पोटेंशियल हम रियलाइज नहीं कर सकते। अलोन स्टेट कुछ नहीं कर सकती। स्टेट रेगुलेशन देती है, पास करती है, स्टेट का काम है कि इम्प्लीमेंटेशन लॉज की। लेकिन मजदूर यूनियंस जब आवाज बुलंद नहीं करेंगी और स्टेट को मजबूर नहीं करेंगी तब तक ये पोटेंशियल जो है रियलाइज नहीं कर सकते। अच्छा मियादाद साहब, क्या एक आम फैक्ट्री वाले को ही सिर्फ आप लोग सैसी के अंदर मेहनत कश करार देते हैं, या क्या डेफिनेशन है मेहनत कश की आप सैसी के नज़र में कि जो रजिस्ट्रेशन का हक रखता है, और इसका क्राइटेरिया के अंदर आप कह रहे हैं कि जो ओनर है और उसकी लेबर वो मिलकर रजिस्टर्ड करवाएगी, ये तरीक़ेकार है, इसको ज़रा क्लियर कर दिएगा। मैं इसको क्लियर करता हूँ, उस तरह नहीं। अच्छा, 2016 के बाद जब ये सैसी एक्ट आया, उसमें अमेंडमेंट्स भी आई, तो जो वर्कर की डेफिनेशन है वो वाइडर है। सिर्फ वो नहीं है जो मिल में हो, इवन जो सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर्स हैं, जो इंडिपेंडेंट वर्कर्स हैं, वो भी वर्कर की डेफिनेशन में आते हैं। ओके। लेकिन दोनों की रजिस्ट्रेशन का क्राइटेरिया डिफरेंट है। ठीक। जो फैक्ट्रीज में, मिल में काम करते हैं, वो पहले हम उस फैक्ट्री को रजिस्टर करते हैं, उसके बाद उसके पास जितने वर्कर्स हैं वो एम्प्लॉयर रजिस्टर कराता है। तरीका ये होता है कि इनको मिनिमम वेज का 6% मंथली कंट्रीब्यूशन देते हैं। उसके बाद हम उनको बेनजीर मजदूर कार्ड इशू करते हैं, जिसके बाद ये सारी फैसिलिटीज अवेल कर सकते हैं। अच्छा, इशू क्या आता है, जो सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर है, जो घर में बैठ के किसी भी सनत इदारे के लिए काम करते हैं, कंट्रीब्यूट कर, मिसाल के तौर पे एक गारमेंट फैक्ट्री है, घर में बैठ के स्किल्ड खवातीन है, सिलाई कढ़ाई का काम करके उनको कंट्रीब्यूट करती है, उनको मीगर मुआवजा मिलता है, उनको कोई सोशल सिक्योरिटी प्रोटेक्शन नहीं मिलता क्योंकि वो किसी न किसी ठेकेदार के थ्रू जाते हैं। अब हम उनको भी टेप करते हैं कि जी हम भी उनको जाके रजिस्टर करें। अच्छा, उनके रजिस्ट्रेशन का तरीका अलग है। उसके लिए सिंध होम बेस्ड एम्प्लॉइज एक्ट है कि जो लेबर डिपार्टमेंट है वो एक फंड क्रिएट करेगा। वो फंड के मल्टीपल सोर्स होंगे। हम मिल ओनर से भी कंट्रीब्यूशन ले सकते हैं, गवर्नमेंट एंडोमेंट दे सकती है, अदर सोर्सेज से भी। फिर ये वेरीफाई करेंगे कि लेबर डिपार्टमेंट ये एक्चुअल वर्कर है, उनको रजिस्टर करेंगे, फिर उनको हमारे पास अलॉन्ग विद कंट्रीब्यूशन रजिस्टर कराएंगे ताकि सोशल सिक्योरिटी स्कीम से वो भी फायदा ले सके। मियादाद साहब, आखिरी सवाल मैं आपसे यकीनी तौर पे जानना चाहूँगा कि अब जो रजिस्टर्ड हो चुकी हैं उनको क्या क्या सैसी की तरफ से जो है वो फैसिलिटीज़ मैसर आ सकती हैं, और
کیا اس کی مطلب ہم یہ بات اکثر و بیشتر پیچھے سنتے تھے کہ جی ہسپتال ہیں تو بیڈز کی کمی ہے، بیڈز مل جاتا ہے کسی کو تو جی ادویات کا مسئلہ ہوتا ہے، پھر اگر رجسٹریشن کا مرحلہ ہم گزار کر آ بھی جائے تو ان مزدوروں اور محنت کشوں کو جو سہولیات کی فراہمی چاہتے ہیں، جو اصول چاہتے ہیں، اس میں ان کو مسائل کا سامنا ہے۔ اس وقت تک سیسی ان پوزیشن اور ان الزامات کی زد میں دکھائی دیتا ہے، آپ کی کیا اس کے اوپر موقف ہے کہ اس وقت بہتری کس حد تک آ چکی ہے؟ اچھا دیکھیں، جیسے میں نے کہا 8 لاکھ مزدور ہمارے پاس رجسٹر ہے، یقین کریں آدھے سے زیادہ ایسے مزدور ہیں یا ان کی فیملیز ہیں جنہوں نے کبھی ہمارے ہاسپٹلس کو وزٹ نہیں کیا۔ اوکے اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ ہم فیسلٹیز نہیں دیتے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو شعور نہیں ہے۔ اوکے کیونکہ اگر مل مالکان ان کو، ہم نے ابھی تحصیل وائز کیمپینز لگائی تھی، اویئرنیس کیمپینز لگائی تھی، پرنٹ مٹیریل، بروشر، لیفلیٹ ہر جگہ پہ ڈسٹریبیوٹ کی۔ ایک سال میں 5 لاکھ کے اضافے سے 23 لاکھ مزدوروں نے لاسٹ ایئر ہماری فیسلٹیز کو وزٹ کیا، ان کی فیملی نے۔ 23 لاکھ یہ بہت بڑا نمبر ہے۔ ہمارے پاس بہت نیٹ ورک ہے، 6 بڑے ہاسپٹلز ہیں، 42 ڈسپینسریز ہیں، 7 سرکلز ہیں۔ صرف یہی نہیں، اگر کوئی ایسا ٹریٹمنٹ جو ہمارے ہاسپٹلز میں نہیں ہے تو ہم ان کو پرائیویٹ ہاسپٹلز میں بھیجتے ہیں، ریفر کرتے ہیں۔ اوکے آغا خان جیسے پرائیویٹ ہاسپٹلز میں کرتے ہیں، جیسے کینسر کا ٹریٹمنٹ ہمارے پاس نہیں ہوتا۔ اوکے ایون کوئی اس پہ لمٹ نہیں، اگر کئی ایسے مریض ہیں کینسر کے جن پہ 1 کروڑ روپیہ بھی ایکسپینڈیچر آئے، ہم ان کو دے دیتے ہیں۔ ہیلتھ فیسلٹیز دیتے ہیں ہم ان کو، کیش بینیفٹ دیتے ہیں۔ اگر عدت میں خاتون ہے، کام پہ نہیں جا سکتی، ہم منیمم ویج دیتے ہیں جتنا بھی پیریڈ ہو عدت کا ہے۔ اگر پریگننٹ ہے، فیمیل ورکر نہیں جاتی، ہم ان کو پریگننسی کے دوران منیمم ویج دیتے ہیں۔ انجری کی صورت میں ہم ان کو سروے پینشن دیتے ہیں۔ اگر کسی ورکر کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، ان کی فیملی کو سروائیور پینشن دیتے ہیں ٹل دی ایج آف سپر اینویشن۔ اب میری سب سے ریکویسٹ یہ ہوگی جو ورکرز ہیں کہ سوشل سیکیورٹی جو بھی بینیفٹس دیتی ہے برائے مہربانی وہ اویل کریں، زیادہ سے زیادہ رجسٹر ہوں۔ یہ دن آپ کا ہے، اس دن کے توسط سے، آپ کے چینل کے توسط سے سب کو میسج دوں گا کہ میکسیمم رجسٹر کرائیں، اپنے آپ کو، فیملیز کو سیکیور کریں۔ بہت شکریہ میاں داد صاحب، آپ کا اپنے بڑی تفصیلی سیاسی کا کردار بتایا اور کتنی امپورٹنٹ چیز ہے ناظرین، لیبر اور بالخصوص وہ محنت کش طبقہ جس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ جناب اس کو کہیں نہ کہیں مفت علاج کی سہولت مل سکتی ہے، اس کو مفت ادویات کی سہولت مل سکتی ہے، اور سرکار نے اپنے ادارے بنائے میں، اور ایک حقیقت ہے کہ ایک اویئرنیس کی ایک بہت بڑی کمی ہے جس کی وجہ سے ان چیزوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اور لیبر یونین کے صدر جنیدی صاحب بھی اپنی گفتگو میں بہت کچھ طریقے سے اور ڈیٹیل میں انہوں نے بتایا کہ جناب کیا معاملات ہیں، کس طرح کے مسائل ہیں اور جو حل طلب ہیں۔ ہم نے اس کے اوپر بات کی، اس کو ہم گفتگو کو آگے بھی بڑھائیں گے، مگر وقت ہوا ایک بریک کا، بریک پہ جا رہے ہیں، فوری واپس آتے ہیں اور بات کریں گے اراکین اسمبلی اور کچھ لوگوں سے، کہ سیاسی لوگوں سے، کہ کیا ہو سکتا ہے مزید اس کے حوالے سے۔